एक बहुत ही अहम उन्वान से एक मुकालमा पेश किया जाएगा, जो बुराई आज हमारे समाज में है, लोग उसको बुरा काम नहीं अच्छा काम समझ के करते हैं। लोग समझते हैं ये जो काम कर रहे हैं बहुत अकलमंदी वाला काम कर रहे हैं, जबकि उसमें पैसा भी बर्बाद होता है, जिंदगी भी बर्बाद होती है, सेहत भी खराब होती है, और इंसान अपने बाहर पैसा खर्चा करके भी गुनाह कमाता है, वह जुआ और शराब। आज शराब नोशी का माहौल हमारे माशरे में बहुत ज़्यादा है, उसके उन्वान से एक मुकालमा हजरात के सामने चार बच्चे हैं पेश करेंगे, मोहम्मद सलीमुद्दीन, बहरा सीतामणि, अशफाक इस्लामपुर, मोहम्मद शमशेर महुआवा, हबीबुल्ला नयागांव। ये बच्चे अपने तमाम साथियों के साथ तैयार रहें। उससे पहले एक तकरीर मोहम्मद अफजल महुआवा, जो दर्द हिफ्ज़ का तालिबे इल्म है, वो फजीलत कुरान के ऊपर अपनी तकरीर पेश करें। उसके बाद मुकालमा में जितने बच्चों ने हिस्सा लिया है वो सब तैयार रहें, तकरीर के फौरन बाद मुकालमा पेश किया जाएगा। हबीबुल्ला के चारों पांचों भाई और उनके वालिद मोहतरम सब तैयार रहें, बैठे रहें। فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه और आज के मेरा मौजूदा दुनिया की सबसे पाकिस्तान और मुकद्दस किताब कुरान पाक है। हमें सबसे सूरज की तरह यकीन है कि इसका एक हक सच्चा और साजिद है, वह कुरान पाक, जिसकी जबान मुकद्दस, बयान मुकद्दस और जो सख्त और बलागत का खाके हमार का समंदर है, जिसके मुताबिक अरशाद रब्बानी है, कुरान वह किताब है जिसके साजिद और बरहक होने में कोई शक और शुबा नहीं, और जिसके बारे में मुस्लिम इंसान ने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम में से सबसे बेहतर वह शख्स है जो कुरान को सीखे और सिखाए। दुआ कीजिए कि खुदावंद कुदूस हम सब को कुरान पाक की दौलत से मालामाल फरमाए। नौजवान दोस्तों, कुरान पाक रब्बुल जलाल की तरफ से अता करता वह हसीन तोहफा है, जिसने 23 बरस के कलील मुद्दत में वो पूरे आलम में नकला बरसा कर दिया। ये बड़े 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 फसहा बोलावा ओदबा और शोहरा हराम शुस्तर रह गए, जिसकी आयतों को सुनकर पत्थर दिल मोम हो गए। दोस्तों, यही वह कुरान है जो रहती दुनिया तक के इंसानों के लिए सराहता हदायत और रहमत है। यही वह कुरान है जिसने रसूल की रिसालत को अजाब बख्शा। यही वह कुरान है जिसने पसमर्दा कुलूब को तरजीह बख्शी। हाँ हाँ, ये वही कुरान है जिसकी बरकत से जिन्नात और शयातीन का आसमानों पर जाना बंद हुआ। यही वह कुरान है जिसकी बरकत से महबूबे हकीकी की रिवा नसीब होती है। यही वह कुरान है जो सच्चाई और ईमानदारी का दर्द देता है। यही वह कुरान है जिसकी हिफाज़त का वादा खुद खालिक कायनात ने फरमाया। यही वह कुरान है जिसकी तिलावत में दिलों के वास्ते फरहत और बशारत का सामान है। यही वह कुरान है जिसकी बरकत से उजड़े चमन में बहार पैदा हुई। महतरम हजरात, आज के इस नाजुक दौर में खुजते कलाम पाक को बुजुर्ग समझा जाता है, इसके अल्फाज रखने को हिमाकत बतलाया जाता है, कहा जाता है इसका रखना और बेसमझे पढ़ना बेसूर है। अफसोस अफसोस, इस कुरान पाक के बारे में हमारा यह ख्याल कि इसके बारे में स्वयं साहब कहा जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इकरा वरतकी वरतकी कमा कुंत मुरतकी फिल दुनिया फइन मन मंजिलक अंदा आखिरी आयत तबरउहा।
قیامت کے دن حافظ قرآن کو کہا جائے گا کہ قرآن پڑھتا جا اور جنت کے درجے پر چڑھتا جا اور ٹھہر ٹھہر کر پڑھ جیسا کہ تو دنیا میں ٹھہر ٹھہر کر پڑھا کرتا تھا. بس تیرا مقام اور ٹھکانا وہی ہے جہاں آپ نے آئے پڑھ پڑھے ہوتے. یاد رکھو جب قرآن دنیا کی سب سے بڑی نعمت ہے. یہ زمین و آسمان چاند و سورج ستارے کوئی اس نعمت کا مقابلہ نہیں کر سکتے. یہ قرآن رب کائنات کا مقدس اور عظیم کلام ہے. اور کیوں نہ ہو کہ جب اسے اتارنے والا امین جس کے ذریعے اتارا گیا وہ بھی امین اس ذات پر نازل ہوا, وہ بھی امین اس مقام پر نازل ہوا, وہ بھی امین اس مہینے میں نازل ہوا. وہ تمام مہینوں سے افضل اور جس رات میں نازل ہوا وہ ہزار مہینوں سے بہتر ہے. اللہ کے مقدس اور پاکیزہ کلام تمام کلاموں سے افضل اور بہتر ہے. حدیث پاک میں آتا ہے فضل کلام اللہ علی سائر الکلام کفضل اللہ علی خلق الخلق. اللہ کے کلام کو سب کلاموں پر ایسی ہی فضیلت ہے جیسے کہ خود حق تعالی شانہ کو تمام مخلوق پر اللہ کا دلارا اور خدا کا پیارا نبی ارشاد فرماتا ہے کہ جس نے قرآن پڑھا اور جس پر عمل کیا اس کے والدین کو کل قیامت کے دن سورج سے زیادہ روشن راج پہنایا جائے گا. غور کرنے کا مقام ہے کہ جب والدین کو اس گرا عقل و انعام سے نوازا جائے گا تو خود پڑھنے والے کا مقام اور مرتبہ کا کیا عالم ہوگا. حضرات قیامت کا میدان ہوگا اور ایسے دس آدمی جن کے لیے جہنم واجب ہو چکی ہوگی حافظ قرآن اپنے رب کی بارگاہ میں سفارش کرے گا. پروردگار عالم اس کی سفارش قبول کرے گا اور ان کو حافظ قرآن کی برکت سے نجات عطا ہوگی. مسلمانوں قرآن کریم و عظیم برکت اور سعادت ہے جو روح خداوندی ہے, معدن حیات اور سرچشمہ زندگی ہے. وہ عرب قوم جو خوش تھا سے مردہ چلی آ رہی تھی, دنیا جس کو دلیل اور خطیر جانتی تھی کوئی ان کو ان کی میگنیوں میں کھیلنے والا سمجھتا, کوئی ان کو دوہرائے عرب کا خطاب دیتا, کوئی ان کو جاہلین مکہ کہتا. لیکن جب قرآن آیا تو جن کا نام دوہرائے عرب تھا صحابہ کرام ہو گیا جن کو نفرت سے یاد کیا جاتا تھا ان کو رضی اللہ عنہ و رضی اللہ عنہ کا اعزاز ملا. جس زمانہ کا نام جہلیت تھا اس کا نام قرون ہو گیا. وہ مردہ قوم جو کروٹ نہیں لے سکتی تھی طاقت و قوت سے ایسی لرز ہو گئی کہ قیس و کسرا کا غرور کاٹ کے ملا دیا. بڑی سے بڑی سلطنتوں اور حکومتوں کا پکڑا الٹ دیا. محترم دوستو قرآن آیا تو زمان و مکان کی زندگی آئی, قرآن آیا تو عدل و مساوات کا پیغام آیا, قرآن آیا تو مذہب اسلام پھیلا, قرآن آیا تو مردہ قوم زندہ ہوئی, قرآن آیا تو قیس و کسرا کا غرور کاٹ ملا, قرآن آیا تو باطل کا لانا دیکھ کے ٹوٹ پڑے. ہاں ہاں مجھے کہہ لینے دیجیے قرآن آیا تو روشنی آئی, قرآن آیا تو تاریکی کا پور ہوئی, قرآن آیا تو امن و امان اور سلام مگر افسوس ہم نے قرآن کے دامن مقدس کو ترک کر دیا, ہم نے اس کی پاکیزہ تعلیمات کو بھلا دیا. نتیجہ یہ ہوا کہ مسلم قوم جس کے سر پر عزت و رفعت کا تاج تھا ذلت و رسوائی کے حال میں جا گری. وہ قوم کامیابیاں کے آگے بڑھ کر استقبال کرتی تھی ناکامی اس کا مقدر بن گئی. وہ قوم جس نے کبھی حکومت و سلطنت کا فرندہ انجام دیا تھا آج غلامانہ زندگی بسر کر رہی ہے. وہ قوم جن پر کبھی تاریخ نازا تھی آج ماتم کھلا ہے. وہ قوم جن پر مسلمانوں قرآن کریم برکت اور سعادت ہے جو روح خداوندی ہے. مسلمانوں سمجھو اور ہوشیار ہو جاؤ, غفلت نہ پڑھنا تار کرو, قرآن پاک سے وابستہ ہو جاؤ, ورنہ یاد رکھو تاریخ ہمیں کبھی معاف نہیں کرے گی. حاضر صحابہ کرام کے کتب خانہ میں قرآن پاک کے علاوہ کوئی کتاب نہ تھی, اسی کو لے کر آگے بڑھے اور کامیابی ان کے قدم چلتی چلی گئی.
वह कुरान ही था जिसकी बरकत से बद्र के मैदान में 313 नेमत की किस्मत पलटी। आज हम है करोड़ों में मगर दूसरे पर हम पर सवार है। जान हमारी मकदूर नहीं, माल हमारा मकदूर नहीं, इज्जत और आबरू हमारी परवार है। ना हमारी मदद मकदूर है, ना हमारी मदद मकदूर है, जुल्म सितम की तकी हमारे लिए घूम रही है। मुसलमानों एक दरवाजा के मुसलमानों का मुकाबला अमान बिन वलीद से होता है। उस दुश्मन खुदा और दुश्मन रसूल के पास ताकत और कुवत है। 60,000 फौज का लश्कर जर्रार है। मुसलमानों की फौज 10,000 है। इस्लामी फौज के कमांडर हजरत खालिद बिन वलीद है। मुसलमानों को उसका भी इल्म नहीं कि दुश्मन के पास कितनी फौज है। मशवरा होता है, खालिद बिन वलीद से कहा जाता है कि आप 300 आदमी लेकर जाएं और हवा लगाएं कि दुश्मन का लश्कर रहा है, उसकी तादाद कितनी है और उसके पास सामान क्या है।